अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 40 दिन बाद मदरसा खुल गया और अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा के उर्स की पहली तकरीब। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, पहले हम बात करते हैं कल जो शाहज़ेब खानज़ादा की एक वीडियो सामने आई थी, जहां पर एक शख्स उनकी वीडियो बनाकर शाहज़ेब खानज़ादा पर तनकीद कर रहा था। तो इसी हवाले से बहुत से सहाफ़ियों ने इसकी मजम्मत की है और कहा है कि जब उनके साथ अहलिया मौजूद थी तो फिर ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए थी। इसी तरह नून लीग के रहनुमाओं ने भी इसकी मजम्मत की है। तो नून लीग के रहनुमाओं से मेरा सवाल ये है कि जब आपकी हुकूमत में हाफिज साद रिजवी के अहल खाना को गिरफ्तार किया गया था, जिनका सारे मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं था, तो उस वक्त आपका ज़मीर नहीं जागा था और उस वक्त आपने अपनी हुकूमत की मजम्मत नहीं की थी कि आखिर इन ख़वातीन को क्यों गिरफ्तार किया गया है जिनका इस सारे मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की 2 मज़ीद ख़वातीन को भी गिरफ़्तार किया गया। तो क्या उस वक्त ख्वाजा आसफ और दीगर लोगों को ख़्याल नहीं आया कि इनकी हुकूमत में तहरीक लब्बैक के ख़वातीन पर जुल्म किया जा रहा है? और फिर नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एक कारकुन शहीद हो गए थे, तो जब उनके घर वाले उनकी मैयत को वापस लेने गए तो उस वक्त भी उनके 2 बहनों और 2 भाइयों को गिरफ्तार कर लिया गया। तो इस वक्त जो नून लीग के लोग बड़ी मजम्मत कर रहे हैं कि शाहज़ेब के साथ बड़ा गलत हुआ है कि उनकी अहलिया मौजूद थी और ये वीडियो बनाई गई है। तो ऐसे तमाम लोगों से मेरा सवाल ये है कि जब हाफिज साद रिजवी के अहल खाना को गिरफ्तार किया गया था तो उस वक्त आपके ज़मीर क्यों नहीं जागे और उस वक्त आप लोगों ने अपनी हुकूमत से ये सवाल क्यों नहीं किया कि आखिर इन ख़वातीन को क्यों गिरफ्तार किया गया है जिनका इस सारे मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह बड़े बड़े सहाफ़ियों ने भी इसकी मजम्मत की है और कहा है कि यह गलत हुआ है। तो नाज़रीन कराम, हम भी इस वाक़े की हमायत नहीं करते, मगर सवाल ये है कि जब PTI की ख़वातीन को गिरफ्तार किया जाता है तो उस वक्त यही सहाफ़ी मजम्मत क्यों नहीं करते? जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों के घरों की चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया जाता है, जब उलमाए कराम को गिरफ्तार किया जाता है, तो उस वक्त यही सहाफ़ी और यही सियासी रहनुमा क्यों खामोश रहते हैं और उस वक्त ये लोग हुकूमत और इंतज़ामिया की क्यों मजम्मत नहीं करते? जब हाफिज साद रिजवी के अहल खाना को गिरफ्तार किया गया तो उसमें हाफिज साद रिजवी की 2 छोटी बेटियां भी मौजूद थी, तो उस वक्त इन लोगों की गैरत नहीं जागी और उस वक्त इन लोगों ने अपनी हुकूमत और पंजाब पुलिस की क्यों मजम्मत नहीं की कि आप लोगों ने ये हरकत क्यों की है? ये आखिर क्या वजह है कि आपका शाहज़ेब के लिए और मेयार है और हाफिज साद रिजवी के लिए और मेयार है? यानी कि जब किसी अपने के बारे में कोई बात आए तो आपके फ़ौरन ही ज़मीर जाग जाते हैं, लेकिन जब सियासी मुखालफिन की ख़वातीन के साथ बुरा सलूक किया जाए तो उस वक्त आपके मुंह को ताले लग जाते हैं और आपको कोई परवाह नहीं होती। अब बात करते हैं कि किसका मदरसा खोला गया है। तो नाज़रीन कराम, मुरीद के ऑपरेशन के बाद सैकड़ों मसाजिद और मदारस को सील किया गया था। ख़ास तौर पर उन मदारस और उन मसाजिद को सील किया गया था जिनको तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान शूरा और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अहम रहनुमा चला रहे थे। बाद में मुफ्ती साहब ने बहुत से मदारस और मसाजिद को खुलवा लिया था, मगर कुछ अब भी सील थी और ख़ास तौर पर जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान शूरा के मदारस थे उनको खोला नहीं जा रहा था। तो कल इसी हवाले से एक अच्छी खबर सामने आई थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रुकन शूरा सैयद अनाजुल हक शाह साहब के मदरसे को बिलाखिर 40 दिन बाद खोल दिया गया है। चलिए नाज़रीन कराम, अच्छी बात है कि बिलाखिर
40 دن بعد ان لوگوں کو یہ خیال آیا کہ انہوں نے مدرسہ بند کر کے غلط کیا ہے، اس کو کھول دیا گیا ہے، لیکن ابھی تک تحریک لبیک کا مرکز مسجد رحمت العالمین پچھلے 5 ہفتوں سے سیل ہے اور پچھلے 5 ہفتوں سے وہاں پر جمعہ بھی ادا نہیں کیا گیا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے کب عدالتی فیصلہ آتا ہے اور کب تحریک لبیک پاکستان کے مرکز کو بھی کھولا جاتا ہے اور کب وہاں پر نمازیں اور جمعہ دوبارہ شروع کیا جاتا ہے۔ تو جو صحافی شاہ زیب کے حوالے سے بڑی آواز بلند کر رہے ہیں، تو کیا وجہ ہے وہی صحافی اس حوالے سے بات نہیں کر رہے کہ مساجد کو کیوں سیل کیا گیا ہے اور کیوں پچھلے 5 ہفتے سے وہاں پر نماز اور جمعہ ادا نہیں ہو رہی؟ یعنی کہ ناظرین کرام، ان لوگوں کو فرق نہیں پڑتا چاہے تحریک لبیک کے کارکنوں کو شہید کیا جائے یا تحریک لبیک کی مساجد اور مدارس کو سیل کیا جائے، مگر جب ان کی اپنی باری آتی ہے تو پھر ان لوگوں کو قانون اور جمہوریت کی بڑی یاد ستانا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ تحریک لبیک کے لیے اور معیار ہے اور دیگر لوگوں کے لیے ان کے پاس اور معیار ہے۔ اب بات کرتے ہیں علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ کے عرس کی۔ تو ناظرین کرام، ہر سال 19، 20 اور 21 نومبر کو علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ کا عرس منایا جاتا ہے اور اس میں لاکھوں افراد بھی شرکت کرتے ہیں۔ اب چونکہ اس سال تحریک لبیک پاکستان زیر عتاب ہے اور تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن بھی جاری ہے، تو اسی حوالے سے چند دن پہلے تحریک لبیک کے رکن شورا سید سرور سیفی صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ فی الحال تحریک لبیک پاکستان نے علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ کے عرس کو مؤخر کر دیا ہے اور کارکنان اپنی حفاظت کو یقینی بنائیں۔ اب ناظرین کرام، تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے جو اعلان کیا گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک لبیک کے مرکز پر جو بڑا پروگرام ہوتا تھا اس کو مؤخر کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے دیگر شہروں یا پوری دنیا میں ہی علامہ صاحب کا عرس نہیں منایا جائے گا۔ تو اسی حوالے سے ایک دن پہلے کراچی میں علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ کا عرس منایا گیا اور وہاں پر تحریک لبیک پاکستان کی مقامی قیادت بھی موجود تھی اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان اور دیگر عوام بھی موجود تھی۔ تو اس پروگرام میں علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ کو خراج تحسین پیش کیا گیا کہ جس طرح معذوری کے باوجود علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ آخری سانس تک ناموس رسالت اور ختم نبوت کے لیے ڈٹ کر کھڑے رہے۔ اسی طرح ناظرین کرام، بیرون ملک بھی علامہ خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ کا عرس منایا جائے گا اور علامہ صاحب کو خراج تحسین بھی پیش کیا جائے گا، اور انشاءاللہ یہ بھی امید ہے کہ جب حالات بہتر ہو جائیں گے تو اس وقت تحریک لبیک پاکستان کا جو مرکزی پروگرام ہوتا ہے اس کو بھی دوبارہ کیا جائے گا اور وہاں پر ہمیشہ کی طرح عوام کی بڑی تعداد بھی شریک ہوگی۔ ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ 1 مہینہ گزر گیا ہے اور ابھی تک تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے اور تحریک لبیک کے کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، کچھ ایسی بھی خبریں سامنے آئی ہیں کہ کئی جگہوں پر جب تحریک لبیک پاکستان کے اہم کارکنان کو رہا کیا گیا ہے تو فوری طور پر ان کو کسی اور کیس میں ڈال کر گرفتار کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ ایک جانب مریدکے میں تحریک لبیک کے کارکنوں کا خون بہایا گیا ہے اور دوسری جانب ابھی تک چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے اور تحریک لبیک کے کارکنوں کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے۔ اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔